बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में जंग जियो ग्रुप सबसे बड़ा ग्रुप समझा जाता है और उसके सीनियर तरीन सहाफ़ियों में शामिल हैं अंसार अब्बासी साहब। आप उनसे वाकिफ़ ही हैं। उनके हवाले से कहा जाता है कि अहम हलकों के करीब भी हैं, वहाँ से जो खबर मिलती है वो आगे पहुँचा देते हैं, चाहे इस्टाब्लिशमेंट के हवाले से हो या दीगर हवालों से हो। अब अंसार अब्बासी साहब ने कॉलम लिखा है और उसका उन्वान उन्होंने कहा है खान की बनी गाला मुंतकली। खान की बनी गाना मुंतकली, ये अंसार अब्बासी साहब लिख रहे हैं और यकीनन ये खान साहब के नाकदीन में है। अब वो लिख रहे हैं कि खान साहब की बनी गाला मुंतकली होनी चाहिए, ये हल है। ये तवील कॉलम है लेकिन मैंने सारा पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह एक एक लफ्ज़ पढ़ा। उसमें वो बताते हैं शुरू से ही कि इस वक्त एक अजीब फ़ज़ा है बदएतिमादी की, और ज़रा चीज़ें बेहतर होने लगती हैं तो कहा जाता है डील हो रही है, फ़लाँ हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, बड़ा गलत है। और रियासत को भी चाहिए कि इस पर देखे ये यूट्यूबर्स और फ़लाँ और ये और वो बाहर बैठे, उनकी वजह से चीज़ों को ख़राब ना करें और आगे बढ़ने दें। अब इसका हल ये हो सकता है, सियासी टेम्परेचर को अगर नीचे लाना है, बेहतरीन हल ये है कि इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को बनी गाला उनकी रिहाइशगाह मुंतकिल कर दिया जाए। अच्छा, इसके वो जवाब भी पेश करते हैं कि देखिए, एक तो वैसे ही वो बीमार हैं, तबीयत उनकी ठीक नहीं है, इस हवाले से भी ना सिर्फ कानून में गुंजाइश है, अखलाकी तौर पर भी ये काम करना चाहिए ताकि उनका प्रॉपर इलाज हो सके। फिर कानून में हुकूमत के पास ये गुंजाइश मौजूद है कि वो किसी के घर को भी इस तरह सब जेल करार देकर वहाँ पर उनको मुंतकिल कर सकते हैं। बल्कि बुशरा बीबी को तो कुछ अर्से के लिए किया गया था, लेकिन वो खुद आ गई थी जेल। उन्होंने कहा नहीं, जिस तरह से मुझे बनी गाला में ट्रीट किया जा रहा है, वो घर डिक्लेयर करके वैसे उनको और ज़्यादा कैद कर दिया गया है और उनकी रिसाई को घर में हर जगह नहीं है, फिर वहाँ मर्द भी होते हैं और वो एक कमरे तक महदूद हैं और सब कुछ। तो उन्होंने कहा मैं जेल ही जाती हूँ। शायद पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसा नहीं हुआ होगा किसी खातून ने इस तरह से किया हो कि उसको घर में कैद मैसर आ रही हो, कहती नहीं मैं जेल ही जाती हूँ, और वो फिर जेल आ गई थी और अब जेल में ही उनको कैद रखा गया है। तो अंसार अब्बासी साहब लिख रहे हैं कि खान साहब उनकी अहलिया को उनकी रिहाइशगाह बनी गाला मुंतकिल कर दिया जाए, इससे सियासी टेम्परेचर नीचे आ जाएगा और चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। अब ये उनका तज्जिया है या उनको ये होता नज़र भी आ रहा है, वो सिर्फ ये तजवीज़ दे रहे हैं या एक माहौल बनाया जा रहा है। एक ओपिनियन मेकिंग भी चीज़ होती है ना, एक माहौल बनाया जाए कि जी ऐसे नहीं हुआ, कहा जा रहा था, ज़रूरत थी, चीज़ों को बेहतर करना था, और इस तरह की बातें चल पड़े कि जी बनी गाला खान साहब को मुंतकिल करना। तो इस पर अंसार अब्बासी साहब ने काफ़ी तफसील से लिखा है और उन्होंने कहा कि फिर इस पर खान साहब को भी चाहिए कि कुछ देखें, कोई रास्ता निकालें और पेचीदगी से निकलें, क्योंकि मुल्क का फ़ायदा इसमें है, मुल्क का फ़ायदा सोचें। तो पाकिस्तान इस वक्त चैलेंजेस में घिरा हुआ है, माशी चैलेंज है, अदम इस्तेहकाम है, ख़ारजी दाखिली सतह पर मसाइल हैं, अमन व अमान के मसाइल हैं। तो जब ये मसला हल हो जाएगा, ये जो इतना सियासी खलफिशार है, तो उसके बाद ज़्यादा बेहतर तरीके से तवज्जो दी जा सकेगी दीगर मसाइल पर। इस पर अंसार अब्बासी साहब ने सारा कॉलम लिख डाला और कहा कि जी ये तसादुम से तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, मुफाहमत की तरफ आना चाहिए, तनाव को कम करना चाहिए, बेहतरी आनी चाहिए, ये सब उन्होंने लिखा है। और मैंने आपको बता दिया, उन्होंने वहाँ नहीं, कुछ और नहीं, सिर्फ ये खान की बनी गाला मुंतकिल लिख दिया है। तो एक ऐसे लग रहा है कि माहौल बन रहा है, बनाया जा रहा है, बातें ऐसी की जा रही हैं, फिर से शुरू हो गई हैं, कभी कोई डील की बात की जाती है, ऑफ़र्स की बात की जाती है। इसमें और भी बड़ी दिलचस्प चीज़ें हो रही हैं कि एक तरफ राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जी डील की बार बार ऑफ़र हुई खान को, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं, उसने मानना नहीं, ऐसे में इधर उधर करें। तो फैसल वाडा भी आ जाते हैं, वो भी ताकतवर हलकों के बहुत करीब हैं, बल्कि राना सनाउल्लाह तो हुकूमत के बंदे हैं, ताकतवर हलकों के तो फैसल वाडा हैं। वो कहते हैं कि ये कोई सोच समझ कर बात करें, राना सनाउल्लाह क्या बातें कर रहे हैं, क्या आप कह रहे हैं डील शील ये वो। तो जब वो बाहर आया, उसने आपको ही नहीं छोड़ना, वो तो बाहर आ जाएगा, उसने सियासतदानों को छोड़ना, और फिर वो सियासतदान कहाँ जाएंगे ये आप खुद सोच लें। हो ये रहा है कि नून लीग अपनी तरफ से कह रही है कि जी हम आगे बढ़कर कोई बातचीत बना लें। तो इस्टेब्लिशमेंट को लगता है कि ये क्या, ये इनके तरफ से ये काम शुरू हो गया है, तो ये अपने आप को कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं। तो लिहाजा इस्टेब्लिशमेंट भी समझ रही है कि नहीं, ये कोई इनिशिएटिव ना लें, अपने आप को ज़्यादा ना दिखाएं, ज़्यादा होशियारी ना करने की कोशिश करें। तो वहाँ से भी फिर चीज़ें थोड़ी सी मॉनिटर हो रही हैं और उस तरफ से भी थोड़ा क्या कहते हैं ना, ज़रा खींचा गया है कि जी हम भी तो हैं, तुम किधर जा रहे हो। तो ये सब चल रहा है। इस्लामाबाद पुलिस के क्या ही कहने जी। अब ख़ुद इस्लामाबाद पुलिस ने तस्लीम कर लिया है कि बतुल्लाह जान साहब पर गलत चार्ज लगाया गया, झूठा मुकदमा बनाया गया, जाली मुकदमा बनाया गया। अब क्या इन अफसरान के ख़िलाफ़ कोई एक्शन होगा जिन्होंने कहा कि जी मनशियात में नहीं है, और पता नहीं कितनी मनशियात बरामद हो गई है। अब हुआ ये कि केस में कहा गया था कि आइस बरामद हुई है, ये नशावर। पंजाब फोरेंसिक लैब लेबॉर्ट्री की रिपोर्ट सामने आ गई, और कितना अरसा लगा इसको, कोई 1.5 साल बाद लगा है जी।
اور فورینسک لیب میں بھیجا گیا تھا اس کو جانچنے کے لیے. 1.5 سال بعد رپورٹ آئی ہے اور نیگیٹو ہے. اور پھر اسلام آباد پولیس نے رپورٹ کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا کہ جی رپورٹ تو سامنے آئی ہے کہ یہ آئس ہے ہی نہیں ہے, نشاور چیز ہی نہیں ہے. تو اب آپ مجھے بتائیے, جھوٹا مقدمہ, جعلی مقدمہ نہیں؟ پھر بھی کیس کو آگے کیوں چلایا جا رہا ہے؟ جب کیس ہی ختم ہو جائے گا, منشیات کا تو یہ کیس نہیں بنتا, پھر اب کس چیز کا کیس بنانا ہے؟ یہ اتنا عجیب و غریب کیس بنایا تھا کہ رانا ثناء اللہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ تو نہیں ہونا چاہیے, فلاں نہیں ہونا چاہیے. تو اب اس پر کوئی ایکشن ہوگا یا اس طرح اب کیس چلایا جائے گا, کیا کیا جائے گا؟ تو یہ پولیس کی ساکھ تو بالکل فارغ ہو گئی کہ اتنے سینئر جرنلسٹ کے بارے میں سب گواہی دیتے ہیں, اس نے کبھی سگریٹ نہیں استعمال کیا, آپ نے اس پر پتہ نہیں کتنی آئس ڈال دی کہ پکڑا گیا اور سارا کچھ. تو یہ حال ہے یہاں پر, یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جناب ثناء اللہ صاحب ڈان سے وابستہ رہے, بڑے زبردست صحافی ہیں, انہوں نے ویڈیو شیئر کی بھی حال ہی میں, چونکہ لوگ بڑے تنگ ہیں اس وقت اسلام آباد کے. وہ کہہ رہے ہیں اسلام آباد کو قید خانہ بنا دیا گیا. فیض آباد پر سیکورٹی ناکہ, جہاں پر صبح, دوپہر, شام اور رات کو 1.5 سے 2 کلومیٹر کی 4-5 لائنیں معمول بن گئی ہیں. دنیا بدل گئی, گاڑی سڑک کے درمیان میں روک کر کون چیکنگ کرتا ہے؟ ان لوگ تنگ آ گئے ہیں, ذرا سا کوئی ڈگنیٹری آ جائے اتنا بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. لیکن یہ تو عام دنوں میں یہ حال ہو گیا ہے کہ گھنٹوں لائنوں میں لگے رہو, ذرا کوئی مسئلہ آ جائے تو پریشانی بنی ہوئی ہے. اتنی سڑکیں کھلی کر دیں, درختوں کی کٹائی کر دی, لیکن مسئلہ پھر بھی حل نہیں ہو رہا. ہمیں جدید طریقوں سے جانا ہوگا, جدید طریقوں سے بہتری لانی ہوگی. سیکورٹی کے نام پر اس طرح کی چیکنگ تو اب دنیا میں کہیں نہیں ہوتی, مگر پھر کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو دکھانے کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے. دوسری جانب ایک اور بڑی خبر یہ سامنے آئی ہے کہ ابھی حال ہی میں جو خودکش دھماکہ کیا گیا تھا باجوڑ میں, جس میں 11 ہمارے جوان شہید ہوئے تھے, اس حملہ آور کی شناخت ہو گئی ہے اور پتہ چل چکا ہے, ثابت ہو گیا ہے کہ وہ نہ صرف یہ کہ افغان شہری تھا, بلکہ افغانستان میں موجود TTP کی طرف سے اب اس کی ویڈیو یا دیگر چیزیں شیئر کی جا رہی ہیں, یعنی یہ ان کا بھیجا ہوا آدمی تھا. اس پر آج اب خبر یہ آئی کہ پاکستان کی طرف سے افغان طالبان حکومت کو احتجاجی مراسلہ بھی دیا گیا ہے, ڈیمارش کیا گیا ہے, تنبیہ کی گئی ہے, بلایا گیا ہے کہ آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے. پھر ہم یہ ثبوت لے ہیں, ہمارے 11 جوان شہید ہوئے ہیں, ساتھ مدرسہ بھی تھا, وہاں بھی بچے زخمی بھی ہوئے اور بڑا نقصان ہوا. اور اس پر اس سے پہلے ہی ISPR نے بھی 16 فروری کو اسٹیٹمنٹ جاری کی تھی کہ جی ہمارے اس میں 11 جوان شہید ہوئے ہیں, یہ فتنہ الخارج کے دہشت گردوں کی کارروائی کے نتیجے میں. اس کے بعد پھر ایکشن بھی ہوئے ہیں. ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی اس طرح سے بلوچستان سے بھی خبر آ رہی ہے دہشت گردوں کو مارا گیا ہے, کیونکہ ابھی ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی اسی طرح دہشت گردانہ کارروائی ہوئی تھی جس میں کسٹم کے اور پولیس کے اہلکار شہید ہوئے تھے. تو ان دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں بھی جاری ہیں. کراچی سے پھر افسوسناک واقعہ رپورٹ ہوا ہے. پہلی آپ نے دیکھا گل پلازا میں جو آگ لگی, ابھی تک اس سانے کو کوئی نہیں بھول سکتا کہ پھر سے سولجر بازار میں گیس لیکیج دھماکہ ہوا, 16 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. اور اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے سلنڈر کا تھا, گیس لیکیج تھی, یا اس کو گیس کو بھرا جا رہا تھا یا کھینچا جا رہا تھا کسی طریقے سے, اور اس میں یہ دھماکہ ہوا جس سے عمارت بھی زمین بوس ہوئی اور اتنی بڑی تعداد میں جانی نقصان ہوا ہے, عورتیں اور بچے بھی اس میں شامل ہیں. بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ حادثہ ہوا کس وجہ سے, سلنڈر میں خرابی تھی, گیس لیکیج ہوئی کیوں کہ اتنا بڑا یہ سانحہ ہو گیا. ان چیزوں پر جب تک چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے تو اس طرح سے لوگ جاں بحق ہوتے رہیں گے, کیونکہ حادثاتی موت تو یہ ہمارا دین بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ شہادت ہوتی ہے. تو آپ دیکھیے کہ ایک یہ حادثہ 16 لوگوں کی اطلاع آ جائی اور پھر جو 11 ہمارے فوجی جوان ابھی حال میں شہید ہوئے ہیں, یہ شہادتوں کی خبریں آ رہی ہیں. اور یہ لوگ اپنی جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں, اور نوجوان ہوتے ہیں. ابھی تو ایسے ہوتے ہیں جن کی شادی بھی نہیں ہوتی ہے, کسی کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو یہ فرنٹ لائن پر لڑ رہے ہیں دہشت گردوں کے خلاف اور شہادتیں دے رہے ہیں. ورنہ یہ دہشت گرد تو ہم تک پہنچے, اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فوجی جوان ہیں جو ہمیں بچاتے ہیں, اور یہ ہماری ڈیفنس کی لائن ہے, یہ ان سے لڑتے ہیں. ورنہ یہ تو پھر ہر جگہ پہنچنے کی کوشش کریں گے, جس طرح آپ نے دیکھا ابھی یہ حال ہی میں جو امام بارگاہ میں جس طرح خودکش دھماکہ ہوا, تو پھر تو ان کے ٹارگٹ عام سویلین ہوں گے. ابھی یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ جو فوجی ہیں یہ ہمارے خلاف لڑتے ہیں, ان کو اٹیک کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دہشت گردی کا ہمارے ملک سے خاتمہ کرے. دیکھیے رمضان المبارک ہے, اور اس بابرکت مہینے میں ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو, عالم اسلام کو امن کا گہوارہ بنائے. اللہ حافظ.